थी तो जो कुरान भी सुनते थे तो जो सच्चा दीन है वो इस्लाम भी है। इस्लाम के अलावा कोई और सब दीन झूठे हैं, एक इस्लाम ही वाहिद सच्चा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। कलमा पढ़ने अल्हम्दुलिल्लाह, फिर कलमा पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो गए। कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रा पढ़ा, इंजीनियर साहब को सुना 2014 से लेकर 2026 के पीछे अगर हम डीप करें और देखें कि इनके पीछे कौन था, दावत कहाँ से आई, तो इंजीनियर साहब हैं या इसके पीछे कोई और भी है? नहीं, इंजीनियर साहब ही है, इसके अलावा कोई नहीं। जब मुस्लिम हो गए हम पे इल्ज़ाम डालते थे भाई ये अकेले मुसलमान हुए हैं, अपने माँ बाप के साथ रह रहे हैं। यानी ये जो मुस्लिम कम्युनिटी, हाँ जी, हाँ जी, ये फिर भी कह रही थी कि ये दिल से मुसलमान ही हुए। अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी ने, अबू ने, मेरी घरवाली ने, पूरी फैमिली ने, मामू ने, अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 295 बंदे मुसलमान हुए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इलाके। उसको बताया था कि यानी कि जो सहाबा मुसलमान होते थे अल्लाह हू अकबर, वो अपने घर वालों के साथ रहते थे, उनको दावत देते थे। मैं हम अपने घर वालों से जब दूर हो जाएंगे तो इनको दावत दो। सुना क्या इंजीनियर साहब रिहा हो गए हैं, बाज़त बरी हो गए हैं, तो ऑडियो रिकॉर्डिंग इनकी आई थी तो हमने सुनी। इसने तो यानी कि ऑडियो में कहा था कि मैंने तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की निस्बत हासिल करता हूँ, जिन लोगों ने मुझे अंदर करवाया मैं उनको माफ़ करता हूँ। मैं देख लो ऐसे होते हैं अल्लाह वाले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भैया? मोहम्मद वकास। मोहम्मद वकास भाई, कहाँ से? मैं सिंध शिकारपुर से। सिंध से? माशाल्लाह, शिकारपुर से जी। कितने दोस्त आए हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अकेला ही आए हैं। अकेला जी। इसी काम के लिए आए हैं, कोई और काम था? नहीं, मैं गुजरांवाले में काम करता हूँ इधर होटल पे, तो मैंने सोचा संडे कल मिल के आऊँ अली भाई। कब से जानते हैं इंजीनियर साहब को? अली भाई को अल्हम्दुलिल्लाह 2014 से, अल्हम्दुलिल्लाह इनकी वजह से मैं इस्लाम कबूल हुआ है। सुनको उनको इनकी वजह से इस्लाम कबूल हुआ? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, उनको सुना देखा। अच्छा, नहीं इससे पहले कौन सा मजहब था? इससे पहले हम हिंदू बिरादरी थे। आप हिंदू थे? जी, राजपूत हिंदू। राजपूत हिंदू, यानी सिंध में हिंदू कम्युनिटी तो आपकी काफ़ी सारी है। बिल्कुल। एक डॉक्टर साहब भी आए थे सिंध से, जी जी, वो भी एक हिंदू डॉक्टर थे, तो उन्होंने कहा, मेरे साथ बात की तो उन्होंने बताया कि 572 बंदे जो है ना अभी तक पूरे कबीला हमारा इस्लाम लेके आया है। और उन्होंने बताया कि इंजीनियर साहब को सुना था। अच्छा, आपकी बैकग्राउंड हिंदूइज्म से तल्लक जी, क्या लगा इस्लाम में आने की क्या वजह बनी? इस्लाम में आने की यही वजह थी, तो जो कुरान भी सुनते थे तो जो सच्चा दीन है वो इस्लाम भी है। इस्लाम के अलावा कोई और सब दीन झूठे हैं, एक इस्लाम ही वाहिद सच्चा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये तो अभी आप कह रहे हैं, जब आप हिंदुइज्म में थे जी जी, ये तब भी आपको फील होता था? जी तब भी हमें फील होता था कि यानी कमी होती थी कि हमें मुस्लिम होना चाहिए। ठीक है जी, इस वजह से कि यहाँ पे आपके इर्द गिर्द कम्युनिटी मुसलमानों की ज़्यादा तादाद थी, ये वजह थी? या आप अपने उन अकायद में जो हिंदुइज्म में है उससे आपको आपका ज़हन मुतमिन नहीं हो पा रहा था? नहीं, हिंदू मज़हब से हमारा ज़हन मुतवज्जिह था ही नहीं। जी, ठीक हो गया जी अल्हम्दुलिल्लाह। इसी वजह से फिर हम लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, हम पूरी फैमिली ने। किसने किया? तो अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी ने, अबू ने, मेरी घरवाली ने, पूरी फैमिली ने, मामू ने, अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 295 बंदे मुसलमान हुए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इलाके में। आपके इलाके में? जी अल्हम्दुलिल्लाह। किस वजह से? तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी वजह से हुए। तो सबसे पहले तो हम मुसलमान हुए थे, एक मैं था, एक कज़न था, 2-4 दोस्त थे, तो मुसलमान हो गए थे। मेरी बेगम भी मुसलमान हो गई थी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह, 2-4 लोगों ने इस्लाम कबूल किया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने फिर 2-4 दोस्त, एक सनामला भाई है सिंध के हमारे रहने वाले, हमारे घर से करीब है, अल्हम्दुलिल्लाह उसने भी मेहनत की। एक 2-4 और भी दोस्त उसने भी मेहनत की, पूरे इलाके में दावत देती रही। नहीं, ये जो सनाउल्लाह भाई है जिन्होंने मेहनत की, जिस पे मेहनत की? हम पे किया अल्हम्दुलिल्लाह। वो मुस्लिम थे? जी अल्हम्दुलिल्लाह पहले से मुस्लिम थे। ठीक हो गया, उन्होंने आपको दावत दी? जी उन्होंने दावत दी। इंजीनियर साहब को आप कब से जानते हैं? इंजीनियर साहब को उसने तारीफ कराया था हमें। अच्छा, वो भाई भी इंजीनियर साहब को जी उधर आया थे? जी, अच्छा। आपने जब इंजीनियर साहब को सुना तो आपको क्या बातें अच्छी लगी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बातें अच्छी लगी, क्योंकि सही दीन बताता है। अल्हम्दुलिल्लाह किसी के अल्लाह रसूल से हट के बात करता ही नहीं। अल्लाह के रसूल पे बात होती है, परफेक्ट जो बात होती है अल्हम्दुलिल्लाह सीधी बात है अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, साबी अल्हम्दुलिल्लाह पूरा दीन बताया अल्हम्दुलिल्लाह उसने। ठीक हो गया, तो दीन से हट के उधर गया ही नहीं। अच्छा, सब जब आपने इस्लाम कबूल किया जी अल्हम्दुलिल्लाह, उस वक्त आप अकेले थे? नहीं, मैं तो मेरी बेगम थे। अच्छा, आपकी मियाँ बीवी की हस्बैंड वाइफ की अंडरस्टैंडिंग थी? जी अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक हो गया, दोनों ने इकट्ठे इस्लाम कबूल किया? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कोई रुकावट, कोई परेशानी तो नहीं आई? नहीं, कोई चीज़ आपकी नहीं। फैमिली की तरफ से? नहीं, फैमिली वाले भी खुश थे, घर वालों भी तो ठीक हो गया था। हमने उनको तकरीबन, मेरे घर वाले, मैं 2017 में मुसलमान हुआ, तो मेरे घर वाले 2022 में मुसलमान हुए। उन पर मेहनत चल रही थी अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद में 2022 में आकर लोगों ने इस्लाम कबूल किया। अच्छा जी, मुझे ये बताएं, आपके ऊपर इस्लाम का किसी ने कोई इस्लाम कबूल करने के लिए कोई प्रेशर, कोई जोर तो नहीं डाला? नहीं, किसी ने डाला, खुद बस दिल चाह रहा था कलमा पढ़ लें अल्हम्दुलिल्लाह। फिर कलमा पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो गए। कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रा पढ़ा, इंजीनियर साहब को सुना 2014 से लेकर 2026 तक अल्हम्दुलिल्लाह पूरी वीडियो क्लिप देखी जितनी भी आई अल्हम्दुलिल्लाह। 17 में आपने इस्लाम कबूल किया? जी, आपने और आपकी मिस
ایسا ہی ہے؟ جی الحمدللہ. 2 بندے تھے اس وقت اسلام قبول کیے تھے آپ کی فیملی کے؟ جی میری فیملی کے 2 بندے ٹھیک تھے. ہو اور گیا. بھی تھے دوست. محمد حنیف تھا میرا چچے کا بیٹا تھا, وہ فوت ہو گیا ہے, وہ بھی شامل تھا. 2-4 اور بھی انہوں نے دوست بھی تھے. اسلام قبول کیا جی تھا؟ وہ فوت ہو گیا. ماشاء اللہ تعالیٰ ماشاء اللہ تعالیٰ. اچھا انہوں نے اسلام قبول کر لیا. جی. اچھا یہ اس وقت کے دوست تھے جو آپس میں اس وقت تحقیق میں کے میدان میں نکلے ہوئے تھے اور اسلام اس وقت جب آپ نے قبول کیا, گھر والوں کو دعوت کس نے دی پھر وہ کیسے 5 سال بعد؟ گھر والے کو میں, امی کو, ابو کو روز رات کو بولتا تھا اسلام قبول کر لو, اسلام قبول کر لو. یعنی کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں بتا رہا ہے کہ بھائی مسلمان ہی جو کلمہ پڑھتا ہے وہی جنت میں جائے گا, جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ جنت میں نہیں جائے گا. تو قیامت والے دن حدیث میں لکھا ہوا تھا جس نے ایک دنیا میں ایک دفعہ ہی پڑھا ہوگا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس نے ایک بار بھی پڑھا ہوگا جنت میں جائے گا انشاءاللہ. عقیدہ صحیح ہونا چاہیے الحمدللہ, اللہ کے علاوہ شریک کسی کو نہیں کرنا چاہیے. تو قرآن میں لکھا مسلمین مسلمان, یعنی کہ مسلمان بن کے رہو, شرک نہیں کرنا. جی بابوں کے پاس تو جانا ہی. یعنی 5 سال لگ گئے آپ کے پیرنٹس کو, آپ کے والدین کو یہ بات سمجھنے میں؟ جی جی. اچھا ابھی تک آپ کی وہ جو کمیونٹی ہے کتنے بندوں کو آپ لوگوں نے دعوت دی؟ الحمدللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا 295 بندے مسلمان ہو گئے ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہو گیا. اور ان کے پیچھے اگر ہم ڈیپ کریں اور دیکھیں کہ ان کے پیچھے کون تھا, دعوت کہاں سے آئی, تو انجینئر صاحب ہیں یا اس کے پیچھے کوئی اور بھی ہے؟ نہیں انجینئر صاحب ہی ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اچھا انجینئر صاحب جی, جو انجینئر صاحب سے ہم سنتے تھے, ویڈیو کلپ دیکھتے تھے, وہی کچھ سب کچھ یاد کر کے لوگوں کو دعوت دیتے تھے. پھر دوست کو بولتے تھے جو قریبی دوست تھے ان لوگوں کو دعوت دی ہم لوگوں نے, اس نے پھر اپنے گھر دی, اپنے دوستوں میں دی. اس طرح سے آہستہ آہستہ الحمدللہ سب نے اسلام قبول کر لیا. اچھا آپ کی کمیونٹی میں آپ کو پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑا؟ بہت کرنا پڑا. ہاں کچھ بتائیں نا, کیا یہ لوگ کیا کہتے تھے؟ ہمارے گاؤں میں ہمیں تو جب کھانا پینا ہوتا تھا, ایک غیر مسلم سندھ میں سسٹم ایسا ہوتا ہے نا, جب ایک غیر مسلم ہے نا اس کو ساتھ نہیں کھلاتے, روٹی شوٹی یا پانی چائے وغیرہ ساتھ بالکل نہیں کھلاتے. ٹھیک ہے. تو ہمیں جب مسلم ہو گئے ہم پہ انظام ڈالتے تھے بھائی یہ اکیلے مسلمان ہوئے ہیں, اپنے ماں باپ کے ساتھ رہ رہے ہیں. یعنی یہ جو مسلم کمیونٹی ہاں جی یہ پھر بھی کہہ رہی تھی کہ یہ دل سے مسلمان نہیں ہوئے. اب آپ الگ رہ جاؤ, اب اپنے گھر والوں سے الگ رہو. تو ہم نے اس کو بتایا تھا کہ یعنی کہ جو صحابہ مسلمان ہوتے تھے اللہ اکبر وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ رہتے تھے, ان کو دعوت دیتے تھے. ہم اپنے گھر والوں سے جب دور ہو جائیں گے تو ان کو دعوت کون دے گا؟ یہ جو لوگ کہہ رہے ہوتے تھے وہ کون تھے؟ مسلم بھی تھے بھائی, نہیں مسلمان ہی تھے وہ, جو ہم عام لوگ تھے یا کوئی علماء تھے, عالم دین تھے, یہ کیا ان کا سٹیٹس کیا ہوتا تھا؟ عام مسلمان ہی تھے. عام مسلمان تھے جی, جو وہ ڈیرے ہوں گے یا کوئی اپنا کوئی اثر سوخ والے ہوں گے, وہ جو کہہ رہے ہوں گے کہ یار یہ نال کیوں رہتا الگ ہو جائے نا. ہاں جی الگ رہ ہو. پھر ہم ان کو بولتے تھے, بہت پریشانی جھیلنی پڑی, بس پریشان ہوتے بہت تھے. تب سوچتے بھی تھے کہ ہم اکیلے مسلمان ہیں, پھر بھی سوچتے تھے مایوس نہیں ہونا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. جی تو پھر بہت پریشانیاں پہ ہمیں کھانا پینا جو ہمارا الگ کر دیتے تھے مسلمان ہونے کے بعد بھی. تو ہم یہی بس اللہ سے دعا مانگتے تھے ایک دن آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ جب سب مسلمان ہی ہوں گے. اچھا اسلام آپ نے قبول کیا 2017 میں؟ جی الحمدللہ. آپ کے استاد محترم کے اوپر ابھی 2025 میں 295 سی بھی کٹ گئی. جی تب آپ ایک نان مسلم سے اسلام میں آئے, تو آپ نے دیکھا اسلام والے کا تو یہ حال ہو رہا ہے, تو پھر کیا سوچا؟ ہم نے بولا جو اس نے کام کیا ہے نا وہ تو کر ڈالا ہے. ہاں جی ابھی کوئی ٹینشن نہیں ہے, میں سب ویڈیو کلب موجود ہے, اس کے بہت اسٹوڈنٹ ہیں, ایک ہی بہت اسٹوڈنٹ سب کو. جی لیکن آپ نے یہ چیز فیل کی کہ آپ تو کہہ رہے تھے نا کہ آپ کا تو شکوہ ہے نا کہ یہ مسلمان کہتے ہیں کہ ہندو یہ آپ اس فیملی میں رہتا ہے چھوڑ دے, ایک مسلمان کے ساتھ کیا کیا مسلمانوں نے؟ بس یہ دیکھ رہے تھے, ہم نے دیکھا تھا یوٹیوب پہ, بہت افسوس ہوا, دعائیں مانگی, اللہ تعالیٰ ان کو رہا عطا فرمائے. الحمدللہ نمازیں پڑھی, نمازیں میں دعائیں مانگی, اللہ تعالیٰ ان کو باعزت بری کر دیں. تو ایک دن سنا کہ انجینئر صاحب رہا ہو گئے ہیں, باعزت بری ہو گئے ہیں. تو آڈیو ریکارڈنگ ان کی آئی تھی, تو ہم نے سنی. اس نے تو یعنی کہ آڈیو میں کہا تھا کہ میں نے تو یوسف علیہ السلام کی نسبت حاصل کرتا ہوں, جن لوگوں نے مجھے اندر کروایا میں ان کو معاف کرتا ہوں. میں دیکھ لو ایسے ہوتے ہیں اللہ والے. ایک بندے پہ الزام غلط لگایا گیا ہو پھر اس کو اندر کرایا گیا ہو. مثلاً عام آدمی کو ہم دھکا ماریں وہ ہمیں چھوڑے گا نہیں, ہم دھکا ماریں گے اٹھا کے اینٹ مارے گا. ایک بندہ جو کچھ بھی کر رہا ہے صرف دین کے لیے کر رہا ہے, اور کچھ نہیں ہے, صرف دین ہے, خالی اسلام ہے. اچھا ابھی تک 275 لوگ جو ہے حق قبول کر چکے ہیں؟ جی الحمدللہ جی. اور یہ بھی مشن جاری ہے؟ جی الحمدللہ. ہماری نمازیں وغیرہ پڑھ رہے ہیں آپ؟ الحمدللہ پڑھ رہے ہیں. وہاں پہ آپ کو کوئی علماء سے مسئلہ تو کوئی نہیں؟ کیونکہ پہلے جو ڈاکٹر صاحب آئے تھے نا ہمارے پاس, وہ بھی ہندو ڈاکٹر تھے, اور وہ انہوں نے ماشاءاللہ اسلام قبول کیا, اور انہوں نے بتایا کہ میں نے اپنی ول سے کیا, اور ابھی تک 572 بندہ جو ہے نا ہمارے پورے قبیلے کا اسلام لے آیا ہے. لیکن وہ ایک گلا کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے یار اب یہ ہو رہا ہے کہ اسلام تو قبول کر لیا, کبھی وہ وہابی آ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہاتھ چک کے نماز پڑھو, کبھی وہ آ جاتے ہیں سنی, وہ کہتے ہیں تھلے ہاتھ کر کے نماز پڑھو. اس طرح کی پرابلم آپ کے ساتھ کوئی نہیں؟ نہیں ہمیں ڈر نہیں. ہم نے الحمدللہ
रफ़े दिन नमाज पढ़नी है, माशाल्लाह। एतरात रख के पढ़नी, कोई टेंशन नहीं किसी दी। हाँ, हाँ। हाँ जी, कोई टेंशन नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। यानी आपको कोई रुकावट भी नहीं है? नहीं नहीं, पहले शुरू में तंग करते थे भाई रफ़े दिन ना पढ़ें, हमने बोला हम आपके साथ हर चीज़ में कंप्रोमाइज़ करेंगे सिवाय रफ़े दिन को छोड़ के, हम रफ़े दिन करेंगे। हम आप नमाज़ें आपके पीछे पढ़ते हैं, जनाजे आप पढ़ते हो, निकाह आप पढ़ते हो, ईद आपके पीछे पढ़ते हैं, तरावियाँ आपके पीछे पढ़ते हैं, मैं अगर रफ़े दिन नहीं छोड़ेंगे। हाँ जी, चाहे जान चली जाए रफ़े दिन नहीं छोड़ेंगे। अभी तक 275 जो बंदे आपने बताया जी अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें आपकी अपनी फैमिली भी अल्हम्दुलिल्लाह सारी इस्लाम ले आई जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी फैमिली और खुश है इस बात पे? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है, कोई किसी के साथ जबरदस्ती नहीं नहीं हुई? ज़बरदस्ती कोई नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह खुश है इस बात पे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। ठीक होगा। आज अपने उस्ताद मोहतरम से भी मिल लिया, नहीं अभी मिलेंगे इंशाल्लाह ताला। जिनकी वजह से आप दीन इस्लाम में आए, जी, जी। आपका कहना है ना? जी जी ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जी। आज इंशाल्लाह आपके साथ उस्ताद मोहतरम मिलेंगे भी, पिक्चर भी बनवाएंगे। अच्छा लगा भी, हम भी आपको मुबारकबाद देते हैं, आप इस्लाम में आए। और वैसे तो इंसानियत के नाते भी हम आपस में भाई भाई हैं, इस्लाम के नाते से तो और ज़्यादा गहरे भाई हो गए। अल्लाह ताला आपका आना कबूल करे और अल्लाह ताला आपको इस्तकामत भी दे। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया भैया, थैंक यू जी सो मच।